बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक है सबसे बड़े मुहसिन उम्मत मुस्लिमा पर कौन है, यानी कुरान मजीद की हिफाजत व तदवीन और उसकी इशाअत के सिलसिला में सबसे नुमायाँ खिदमत किन हज़रात की है और उम्मत मुस्लिमा पर इस सिलसिला में सबसे ज़्यादा एहसान किन बुज़ुर्गों का है। ये है आज का हमारा टॉपिक और हमारा आज के सबक का उन्वान। तो तफसील में जाने से पहले आप तमाम न्यू लिसनर्स और व्यूअर्स से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि आपका भी सदका जारिया में नाम आए और शहीदों में भी नाम लिखा जाए। तो सबक की तफसील बयान की जाती है। कुरान मजीद की नश्र व इशाअत और उसकी तदवीन व हिफाजत में तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का उम्मत मुस्लिमा पर बहुत बड़ा एहसान है, तमाम सहाबा का। और तमाम सहाबा में से भी बिलखुसूस खुलफाए सलासा यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की कोशिशों को बहुत ज़्यादा दखल है। और अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इन हज़रात को अपनी पाक किताब की हिफाजत की मुबारक तरीन खिदमत के लिए मुंतखब फरमा दिया था। अल्लाह ने इनको चुन लिया था। और अगर ये हज़रात अपने अपने दौरे खिलाफत में इस मुक़द्दस काम की तरफ तवज्जो ना फरमाते तो बज़ाहिर ये बहुत मुमकिन था। क्या मुमकिन था कि आज कुरान मजीद हमारे पास इस वक्त जो अपनी असली शक्ल में जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था महफूज ना होता और खुदा न खास्ता पहली किताबों की तरह ये भी ज़ाय हो गया होता। बस अल्लाह जल्ला जलालहू ने अपने वादा हिफाजत को पूरा फरमाने के लिए इन हज़रात को बतौर ज़रिया और सबब चुन लिया था। और ऐसा क्यों ना होता, और ऐसा क्यों ना होता कि जबकि कुरान मजीद इन्हीं की मौजूदगी में उतरा। इन्होंने देखा कि कुरान मजीद उतर रहा है, जिब्राइल तशरीफ़ ला रहे हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब शुरू में साथ साथ पढ़ते थे तो सहाबा को इल्म तो हो जाता था, सहाबा भी मौजूद होते थे। तो इनकी मौजूदगी में कुरान मजीद उतरा और बहुत सी आयात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की शान में ही उतरी। हाँ, उलाइका हुमुल फाइज़ून, उलाइका हुमुर राशिदून, उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, ये सब सहाबा की शान में उतरी। अल्लाह ने इनको रुश्द व हिदायत का सूरज बनाया, इनको जन्नत का सर्टिफिकेट अता फरमाया, इनको कामयाब फरमाया, कामयाब अल्लाह ने फरमाया इनको। तो बहुत सी कुरान मजीद की आयत भी इन्हीं के शान में उतरी और इन्होंने तमाम सहाबा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिला वास्ता कुरान मजीद भी पढ़ा। ये वजह थी। तो जिसका लाजमी नतीजा यही होना चाहिए कि कुरान मजीद के साथ सबसे ज़्यादा मोहब्बत, उल्फत और इसको तमाम दुनिया में फैलाने का शौक़ भी इन्हीं सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की दिलों में पैदा होता। चुनाचे ऐसा ही हुआ जैसा कि मैंने पिछले बयानों में कहा कि जब यंग यमामा में बहुत से हुफ़ाज़ इकराम
شہید ہوئے تو شیخین کو سب سے زیادہ جس چیز کی فکر لائق ہوئی وہ قرآن مجید ہی تھا کہ قرآن مجید کو ایک جگہ جمع نہ کیا گیا تو خدا نہ خواستہ پہلی کتابوں کی طرح یہ بھی تحریف کا سبب بن جائے اور ضائع ہو جائے، اور اسی لیے انہوں نے اس کو سرکاری طور پر کتابی شکل میں محفوظ کرا دیا۔ اور پھر جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں قراءت قرآن کے بارے میں مسلمانوں کے اندر اختلاف پیدا ہوا تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے بھی اس قرآن کی بہت سی نقلیں کرا کر اس وقت کے بڑے بڑے اسلامی شہروں میں بھجوا دیں، اور ساتھ حکم بھی فرمایا جو کچھ جس کے پاس ہے جلا دے انہی، اور ساتھ ساتھ 2 معلم بھی بھیجے پڑھانے کے لیے، اور حکم فرمایا جو کچھ جس کے پاس ہے جلا دے، انہی کے مطابق قرآن مجید لکھا جائے اور انہی کے موافق پڑھایا جائے، جس سے ہمیشہ کے لیے اس اختلاف کا خاتمہ ہو گیا، اور آئندہ اس کا اندیشہ نہ رہا کہ کسی موقع پر بھی قرآن مجید پہلی کتابوں کی طرح تحریف کا نشانہ بنے۔ اور اب بھی یہی ہے، جب کوئی کتا قرآن کے اوپر یا صحابہ کے اوپر یا ختم نبوت کے اوپر بھونکتا ہے تو اس وقت بھی اللہ رب العزت نے اپنے نبی کی شان کے لیے اپنے نبی کے صحابہ کے سپاہی ایسے پیدا فرما دیے ہیں جو ان کتوں کے منہ میں مٹی ڈالتے ہیں، ان کا منہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیتے ہیں۔ تو اب بھی اللہ نے ایسے ایسے حفاظ، قراء، علماء، فقہا پیدا فرما دیے ہیں جو ختم نبوت کی، قرآن کی، صحابہ کی، اہل بیت کی، علماء کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو یقیناً امت پر ان سب حضرات کا اتنا بڑا احسان ہے کہ اس کا جتنا بھی شکریہ ادا کیا جائے کم ہے، ہم شکریہ ادا کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں، بس اللہ تعالیٰ کی اس کتاب کے ہم تک پہنچنے میں ہمارے جملہ اساتذہ کرام کا بہت بڑا احسان ہے، اور بالخصوص صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا، پھر ان میں سے بھی خلفائے راشدین کا، اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ اور حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا ہم پر جو احسان ہے ہم اسے کسی حالت میں فراموش نہیں کر سکتے، اور نہ ہی کرنا چاہیے، یہ ہے آج کا ہمارا سبق۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان تمام صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔